अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल वहीद और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल वही स्टूडियो। नाज़रीन, रात गए इंटरनेट सोशल मीडिया कम्प्लीटली बंद। खबर यह है कि सोशल मीडिया बंद हुआ, लेकिन जो मेरी सर्चिंग है उसमें मेरे पास दो चीज़ें सामने आई हैं। एक तो जो मैंने अपने साथी रिपोर्टर की वीडियो फुटेज मेरे पास आई है, जो मैंने वहाँ से तहकीक की है। वो उनका ये कहना है कि इंटरनेट बंद करने की असल वजह ये थी कि पाकिस्तान में पीटीआई का एक और जलसा होने जा रहा था, जिसे वर्चुअल जलसा कहते हैं, और इसी को नाकाम बनाने के लिए, इसे बंद करने के लिए पाकिस्तान में इंटरनेट, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया यानी कि फेसबुक, यूट्यूब, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम वगैरह बंद किया गया। अब ये सच है कि झूठ, ये फैसला तो होगा बाद में, क्योंकि मेरे पास एक और न्यूज़ आई। वो न्यूज़ ये आई है कि माहिर फल्कियात की जानिब से, जो साइंसदान है, जो सियारों को समझते हैं, जो चाँद सूरज को समझते हैं, जो मौसमी हालात को समझते हैं, उनकी एक सर्चिंग टीम ने सर्च करके ये बताया कि सूरज में एक जैसे सूरज भी जारी बात है एक ज़मीन है, जैसे हमारी ज़मीन है, इसमें एक शगाफ पड़ गया है और उस शगाफ में इतनी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है कि अगर उसने ज़मीन का रुख किया तो कई सालों के लिए हमें इंटरनेट और अपनी तमाम चीज़ें जो इंटरनेट और बिजली से चलती हैं उनसे हाथ धोना पड़ जाएंगे। अब ये हकीकत है क्या इंटरनेट तो रात पूरी दुनिया में बंद था? अगर तो पूरी दुनिया में बंद था तो ज़ाहिर बात है, जो साइंसदान ये कह रहे हैं कि शगाफ पड़ गया जिसकी वजह से ये तमाम चीज़ें हुई हैं, तब इस वजह से नेट बंद हुआ था और इस पे वो काम भी कर रहे हैं ताकि बैकअप बना लें। कल कला को अगर कोई ऐसा मसला बनता है तो उन्हें इतनी ज़्यादा अजियत ना हो, क्योंकि आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ कि इंटरनेट सोर्सेज जितने भी हैं ये तमाम वायर से कनेक्ट हैं। और वायर कहाँ होती है? वायर डाली हुई समुंदर के तह में। ज़ाहिर बात है, अगर एक बार वहाँ पे डैमेज हो जाती है तो फिर वहाँ पे जाके उसे रिपेयर करने में कई दिन लग जाते हैं। तो अगर पूरी की पूरी डैमेज होगी तो कितने साल लगेंगे उसे सही करने में? तो देखा जाए तो कम पेश 8-10 साल तो लग जाएंगे, चाहे हमारे पास जितनी भी जदीद टेक्नोलॉजी क्यों नहीं हो, 8-10 साल लग गए। और वो 8-10 साल में आप क्या करोगे? जब आपके मोबाइल फ़ोन चलना बंद हो जाएंगे, जब आपकी बिजली से चलने वाली हर रिक्वायरमेंट बंद हो जाएगी, आपकी इंटरनेट सोर्स हर तरह से बंद हो जाएगा, तो क्या करेंगे? और दूसरी बात, करने से पहले नाज़रीन, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें, मेरी वीडियो को लाइक शेयर किया करें। आप जब लाइक और शेयर नहीं करते तो अच्छा नहीं लगता, क्योंकि हम लोग वीडियो बनाते हैं, सर्चिंग करते हैं आप लोगों के लिए, और अगर आप लोग ही हमारी वीडियो को लाइक और शेयर नहीं करोगे तो मज़ा नहीं आता काम का। और दूसरी बात, जो हमारी सोशल मीडिया टीम, पाकिस्तान की सोशल मीडिया टीम, पाकिस्तान के न्यूज़ रिपोर्टर, पाकिस्तान के यूट्यूबर और पाकिस्तान की मीडिया कह रही है कि वो ये कि पाकिस्तान में ही नेट बंद था। और अगर ये हकीकत है कि पाकिस्तान में ही नेट बंद था तो ज़ाहिर बात है, एक बार पहले भी पाकिस्तान में नेट बंद हो चुका है। वो इसलिए कि जब पीटीआई की जमात ने वर्चुअल जलसा किया था तब नेट पूरे पाकिस्तान में बंद कर दिया गया था। और अब भी कुछ ऐसे लग रहा है, अगर यह हकीकत है कि अब भी इंटरनेट इसी वजह से बंद किया गया है कि पाकिस्तान में पीटीआई अपनी इलेक्शन कैंपेन ना कर सके, तो ये बहुत बुरा मजाक है। ये अगर इस तरह की हरकत तो सकनात करेंगे तो ये अपनी इमेज को खुद बर्बाद कर रहे हैं, खुद ख़राब कर रहे हैं, खुद अपनी इज्जत गंवा रहे हैं लोगों की नज़रों से। तो इस तरह की, और इसी के रिलेटेड मेरे पास 2 वीडियो फुटेज आई हैं, वो वीडियो फुटेज चलाने वाला हूँ। अब वो वीडियो फुटेज देखें। वही हुआ जिसका डर था। हमारे फैसला साजों को, हमारी निगरान हुकूमत को, इनके वजीरों को कौन समझाए? ये खुद को अक्ल कुल समझते हैं, इनसे ज्यादा किसी को समझ नहीं है, इनसे ज्यादा कोई अक्लमंद नहीं है। और जिस तरह से ये फैसले लेते हैं उससे जितना मुल्क को नुकसान हो रहा है कोई सोच भी नहीं सकता।
समझ नहीं आती कि इनको किस तरह से समझाया जाए कि आप जो कर रहे हैं, जिस मकसद के लिए कर रहे हैं, उस मकसद में भी आप बुरी तरह से नाकाम हो रहे हैं। अब आप देखिए, पहले ही आपसे अर्ज किया था कि जी अब इंटरनेट बंद करने का दिन आ गया है, आप जा सकते हैं एक्स ऐप पर अगर आप वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि अभी तो जब मैं वीडियो बना रहा हूं पाकिस्तान में इंटरनेट बंद है, कोई एप्स जो है सोशल मीडिया की एप्स उन तक रसाई नहीं है, बहुत मुश्किल है, कहीं कुछ वक्त के लिए ना होने के बराबर कहीं थोड़ा सा नेट चलेगा, कहीं होगा, और इसको इंटरनेशनली रिपोर्ट किया जा रहा है। अब मैं इसलिए बना रहा हूं कि जी बना तो दें जो इस वक्त सूरत हाल है, और फिर जो ही वक्त मिलेगा तो ये अपलोड की जाए और आप इसको देख सकें। अब आप अंदाजा लगाएं, जितने इंटरनेशनल नशरियाती इदारे हैं, बीबीसी का मैं देख रहा था, बड़ी मुश्किल से, अब जहां पर थोड़ा सा कहीं कुछ देर के बाद चलता है तो जहां कोई चीज सामने आ जाती है, कुछ चीज सामने आ जाती है, लेकिन बहुत मुश्किल है। बीबीसी इसको ले रहा है, इसका मतलब है कि तमाम आलमी इदारे वो इस चीज को देख रहे हैं। इंटरनेट पर नजर रखने वाले इदारे, वो वेबसाइट्स हों, तंजीमें हों, सब कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान में इंटरनेट बंद, पाकिस्तान में सोशल मीडिया ऐप्स बंद, पाकिस्तान में जी बंद, क्योंकि रात को तहरीक इंसाफ का जलसा होना है। यह हरकत पहले भी की गई थी, जब पहले भी तहरीक इंसाफ का पिछली बार जलसा हुआ तो यह हरकत पहले की गई, उसके बावजूद करोड़ों व्यूज नजर आए, करोड़ों। एक तो अपने इनके तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म्स पर नजर आए, चाहे यूट्यूब है, चाहे ट्विटर, एक्स ऐप, चाहे फेसबुक, दीगर, लेकिन कई और ने उसको शेयर किया अपने अपने प्लेटफॉर्म पर, फिर इस पर खुद बाद में वीडियोस भी बनाई, उस पर तस्करा भी किया, तो उसका इंपैक्ट तो कहीं ज्यादा होता चला गया। अब ये फिर हरकत हुई जी फंड रेजिंग से रोक दें, ये कर दें, वो कर दें। भाई ये 2024 अब शुरू हो चुका है, ये 2024 है, या आप पिछली सदी के भी पता नहीं किस दौर में रह रहे हैं कि जिस चीज को आप बैन या सेंसर इस तरह से करने की कोशिश करेंगे वो उतनी ज्यादा फैलेगी। अब मुझे भी ज़ाहिर है इस पर डिस्कस करना पड़ रहा है ना, बात करनी पड़ रही है। अगर मेरा काम मुतासिर हो रहा है तो आप सोचिए कि पाकिस्तान में जो फ्रीलांसर्स हैं, जिनके बारे में जनाब वो उमर सैफ साहब आ जाते हैं कि जी हम ये कर रहे हैं, आईटी में तरक्की, ये इनकलाब, ये रेवोल्यूशन, क्या खाक आएगा। आप देखिए कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान के बारे में क्या इंप्रेशन जा रहा है। और मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं बड़े वसूख के साथ कि ये एक दिन की जो बंदिश होती है, ये महीनों इसका इंपैक्ट रहता है। क्योंकि इंटरनेशनली आप देखें कि जो हमारे फ्रीलांसर्स हैं उनको भी काम मिलना है तो इंटरनेशनल मार्केट से मिलना है। और इसी तरह से जिस तरह आप देखते हैं कि ग्रेडिंग होती है, रैंकिंग होती है, मुख्तलिफ आप देखते हैं तंजीमों की हो, यहां तो आप रेस्टोरेंट्स की भी जनाब इंटरनेट पर आप जाएं, अच्छा जी क्या इसको मिल रहे हैं, कितने स्टार्स मिल रहे हैं। इसी तरह ममालिक में आपने काम लेना है तो अब पाकिस्तान के बारे में क्या खबर जा रही है कि जी यहां तो इंटरनेट बंद हो गया, तो रैंकिंग करेंगे, भाई इस मुल्क का कुछ पता नहीं, यहां कभी भी इंटरनेट बंद हो सकता है, यहां कोई मसला नहीं, तो आप वहां काम क्यों देंगे। उन ममालिक में देखें जहां आज तक इंटरनेट बंद नहीं हुआ, कभी नहीं जनाब, शायद दिहाइयों में आपने सुना हो, जहां आपको पता है कि कोई मसला नहीं आएगा मेरे काम से, दुनिया और तरह सोचती है। और यहां पर क्या है, किसी भी वक्त बंद हो सकता है। तो क्या यहां फ्रीलांसिंग होगी, क्या पेपॉल और फलां आएगा जी, आएगा वो आएगा, क्या खाक आएंगे, वो ये सारा फैल रहा है। और इंटरनेट की दुनिया में अब आप ये समझिए कि कोई काम यहां अब इंटरनेट के बगैर नहीं हो सकता। ये सोशल मीडिया के ऐप्स के बगैर अब कोई कारोबार नहीं है किसी भी तरह का, ये सब चीजें इससे जुड़ती हैं। आपने उस सब को बंद कर दिया। कोई शार्क भेजें और जाकर जनाब काट दें। पिछली दफा क्या हो जी, इंक्वायरी कर रहे हैं, कोई भी स्पेकुलेशन से परहेज करें। क्या पता लगा क्या हुआ था जी, डिस्क्रिप्शंस की इतलात आ रही हैं, ये था। सारी दुनिया पहले छाप देती है, हर तरफ अजीब हरकतें करते हैं। अब देखिए, अब ये तो है कि इनका तो जलसा होने से पहले तरीके इंसाफ का फंड रेजिंग होने से पहले कामयाब हो गया। जब आप मुझे बताइए कि बीबीसी हो, इंटरनेशनल मीडिया हो, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हो, आलमी इदारे हो, इंटरनेट से जुड़े हो, सोशल मीडिया से जुड़े हो, हर तरफ ये चीज रिपोर्ट होगी, हर कोई इसको देखेगा, क्या वजह है, फिर ये बात होगी, तबसरे होंगे। अभी देखिए अल जजीरा पर क्या तबसरा हो रहा है। अल जजीरा पर अंग्रेजी जो चैनल है, अल जजीरा का इंग्लिश चैनल, उस पर यह तबसरा हो रहा है कि जी सबसे पॉपुलर लीडर इमरान खान है, और जो इकोनॉमिस्ट जनाब उसमें वो छप रहा है जो कॉलम, उसके हवाले से तबसरे हो रहे हैं। अब तो ऐसे लग रहा है, वो किसी ने खूब कहा कि इकोनॉमिस्ट ने तो अब छेड़नी बना ली, क्या हमारे निगरान वज़ीर इत्तलात की जान लेगा इकोनॉमिस्ट। उन्होंने तो सुबह शाम ये काम शुरू कर दिया है, जिस तरह दवाई होती है सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम। इन्होंने कह दिया कि जी वो देखिए बड़ी ज्यादती होगी, इमरान खान का ये हो गया वो हो गया। वो इकोनॉमिस्ट ने जब पहली दफा उसको शेयर किया तो जाहिर है बड़ा पढ़ा जा रहा था। अब मुझे उम्मीद है आप ये शुभ सवेरे वीडियो देख रहे होंगे। कल रात तो बहुत सारी चीजें आपके पास नहीं पहुंच सकी होंगी, क्योंकि कल रात कराची के साहिलों में एक शार्क मछली घूम रही थी
اور اس مچھلی کو ڈر یہ تھا کہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کا یہ جو فنڈ ریزنگ کم جلسہ ہے یہ کہیں اس کی جو ہے نا وہ جھلکیاں پاکستانی عوام تک نہ پہنچ جائیں اور کسی طریقے سے ہم یہ ثابت کر سکیں، انٹرنیٹ بند کر کے یہ ثابت کر سکیں کہ تحریک انصاف کا جلسہ دیکھو فلاپ ہو گیا، دیکھو تحریک انصاف کی پاپولیرٹی نیچے گر رہی ہے، دیکھو تحریک انصاف کو تو فنڈ نہیں مل رہے ہیں، دیکھو تحریک انصاف تو فلاں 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 فلاں۔ تو ناظرین کرام، نیوز آف دی آور یہ ہے، میں آپ کو صبح سویرے یہ خوشخبری سنا دوں کہ اس شارک مچھلی کو شکست ہوئی ہے اور جلسہ ایسا کامیاب ہوا ہے کہ اس نے اگلے پچھلے ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ ایکچولی یہ ایک فنڈ ریزنگ ایونٹ تھا جس کے پیچھے یہ شارک مچھلی پڑ گئی تھی، لیکن وہ ایسی کامیاب ہوئی کہ ناظرین کرام اس نے اگلے پچھلے ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ جلسے کے اندر کتنے لوگ شریک ہوئے، فنڈ ریزنگ کتنی ہوئی، میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں، اس کی تمام تفصیلات اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ انتہائی اہم ترین معلومات جیسے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی پنگی بج گئی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کو اپنوں نے ہی دھوکہ دیا ہے، جیسے کہ اسلام آباد کے اندر کچھ ایسی میٹنگز ہو رہی ہیں جس پہ تحریک انصاف کا مکو ٹھپنے کی کوشش کی جا رہی ہے، حالانکہ ان کا اپنا مکو ٹھپا جائے گا۔ کچھ اس طرح کی انتہائی اہم خبریں ہیں، ان تمام خبروں کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے درخواست یہ ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے۔ فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو ضرور کر لیجئے، آپ کی سبسکرپشن میٹر کرتی ہے ناظرین کرام۔ آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو ہمیں حوصلہ ملتا ہے، ٹی وی پہ ہونے والے پروپیگنڈا کو کاؤنٹر کرنے کی ہمت ملتی ہے سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے۔ تو پلیز جو ہے نا وہ اپنا ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور ساتھ ساتھ جو ہے وہ کرتے رہیں۔ اچھا جناب، کل رات تقریباً پاکستانی وقت کے مطابق 9 بجے جلسہ شروع ہونا تھا یا فنڈ ریزنگ تقریب شروع ہونی تھی۔ اس سے پہلے تقریباً 7 بجے سے ہی تمام سوشل میڈیا ایپس جو ہے نا وہ سلو ہونا شروع ہو گئی اور آہستہ ہو گئی، اور اس کے بعد بیچ میں انٹرنیٹ ٹھیک ہوا، بعد میں جو ہے نا وہ دوبارہ یہ سوشل میڈیا جو ہے نا وہ ایپس تمام کی تمام بالکل ڈاؤن ہو گئی، جن کی ریچ جو ہے وہ تقریباً 0 تک جو ہے وہ پہنچ گئی تاکہ کسی طریقے سے یہ چیزیں نہ ہو سکے۔ ناظرین کرام، اس کے باوجود کہ شارک مچھلی نے اس سو کالڈ شارک مچھلی نے یہ تاریں کاٹی، اس کے باوجود یہ جلسہ اتنا یا یہ فنڈ ریزنگ تقریب اتنی کامیاب ترین تھی کہ صرف 3 گھنٹوں کے اندر نہ کوئی میل لیڈرشپ تھی، نہ کوئی عمران خان بیٹھ کے جو ہے نا وہ تقریر کر رہے تھے، نہ عمران خان بیٹھ کے اپیل کر رہے تھے، نہ عمران خان کی کوئی ریکارڈڈ تقریر پاکستان تحریک انصاف کے پاس پڑی ہوئی تھی۔ اس کے باوجود صرف 3 گھنٹوں کے اندر 10 کروڑ روپے پاکستان سے زیادہ فنڈ ریزنگ اکٹھی کی گئی، $1,20,000 سے زائد اوورسیز پاکستانیوں نے اس میں بڑھ چڑھ کر سپورٹ کی، اور لوگوں نے اس غصے کے اندر آئے، لوگوں نے اپنے مختلف طریقہ کار سے اس کو جوائن کیا، اور ناظرین کرام بغیر کسی بڑی لیڈرشپ کے، بغیر کسی ایسی چیز کے تقریباً اب تک جو کل ملا کے مختلف پلیٹ فارم سے 6-7 لاکھ ویوز تک جو ہے نا وہ پہنچ گئے۔ امید ہے کہ کیونکہ اب جب انٹرنیٹ بحال ہونا شروع ہوگا تو صبح اٹھ کے سارے لوگ اس کو جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہوں گے اور اس ساری تقریب کو دیکھیں گے، یہ تو آن ریکارڈ رہتا ہے اور دیکھیے گا جو نمبرز ہیں وہ کس حد تک جو ہے نا وہ اوپر جاتے ہیں۔ لیکن ناظرین کرام، نگران کابینہ نے، نگران گورنمنٹ نے یا انہوں نے جس طرح سے اس کو بند کرنے کی کوشش کی وہ انتہائی گھٹیا ہے۔ بی بی سی نے اس کے اوپر لکھا، اس کے اوپر بلاک نیٹس والوں نے لکھا، انہوں نے تمام تفصیلات جو ہے نا وہ اس کے اوپر شیئر کی کہ کس طرح سے ان سوشل میڈیا سائٹس کو بند کیا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، جہاں دنیا بھر میں سوشل میڈیا کیا انٹرنیٹ تک جو ہے نا وہ رسائی دی جا رہی ہے، آپ یہ دیکھیے کہ ہم جو ہے نا وہ کس پتھر کی دور کی طرف جا رہے ہیں۔ میرے پاس کچھ امپورٹنٹ خبریں آگے بتانے کے لیے، لیکن اس سے پہلے یہ سنیے، کیا یہ بھول گئے کہ پاکستان فری لانسنگ میں کس پوزیشن پہ کھڑا ہے؟ پاکستان فری لانسنگ میں اس وقت دنیا کے 3رے ملک کے طور پر جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ پاکستانی یہاں کے جو لوگ ہیں وہ کام کرتے ہیں، آپ کو ڈالرز کما کے دیتے ہیں فری لانسنگ کے ذریعے، ان کا کسی نے کچھ نہیں سوچا۔ آج صبح سویرے کی خبر تھی کہ پے پال جو ہے وہ پاکستان میں نہیں آ رہا ہے، یعنی کہ وہ کیوں کرائیں گے، پے پال کیوں آئے گا؟ اس کے علاوہ باقی جو ہے نا فیس بک آج تک اپنا آفس جو ہے نا وہ یہاں پر نہیں بنا سکی ہے، انڈیا میں آفسز ہیں، انڈیا کے لوگ کہاں سے کہاں چلے گئے، پاکستان میں کوئی اس طرح کا گوگل اس طرح سے جو ہے نا وہ ایکٹیو نہیں ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟
اس کی وجہ ناظرین کرام صرف یہ ہے کہ ہم ٹیکنالوجی کو آگے لے کے نہیں آنا چاہتے. ہم جو ہے نا وہ صرف یہی کرنا چاہتے ہیں, ہم انٹرنیٹ کی جو ترسیل ہے اس کو روکنا چاہتے ہیں, کہیں عمران خان کا نام نہ آگے چلا جائے. وہ دیکھیں جی لونڈے لپاڑے سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے یہ کچھ کرتے ہیں. صرف اس چیز سے بچنے کے لیے ہم نے پورے انٹرنیٹ کو بند کیا, اور دنیا بھر میں جو شور مچا, پچھلی دفعہ بھی دنیا بھر میں شور مچا تھا, لیکن ناظرین کرام لگتا ہے کان پہ جو ہی نہیں ریکھتی ہے. مطلب میں اب کیا کہوں کہ they don't even bother کہ دنیا کیا کہہ رہی ہے. شارک مچھلی آتی ہے, سب کچھ تانے کاٹتی ہے, اور الٹا ایسے جلسوں کو اور ایسی فنڈ ریزنگ کی تقریبات کو جو ہے وہ مزید پاپولر کر جاتی ہے. اب ناظرین کرام میں بڑی خبریں آپ کے سامنے رکھنے والوں, سنتے جائیے ذرا. سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ ناظرین کرام اگلے کچھ دنوں کے اندر یہ جو کمیٹی بیٹھی ہے نگران کابینہ کی, یہ کمیٹی ایسی سفارشات دے گی جس سے پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کے راستے ہموار کیے جا سکیں. پاکستان تحریک انصاف پہ بطور جماعت پابندی لگانے کی کوشش ہو رہی ہے ناظرین کرام, اور یہ جو نگران کابینہ بیٹھ رہی ہے, یہ سب کچھ جو کہہ رہے ہیں نا کون ماسٹر مائنڈ تھا, کون فلاں پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگانے کی مکمل تیاری کر لی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانے کی جو ہے نا وہ پوری کی پوری کوشش جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ ہو چکی ہے. ناظرین کرام میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ وہ ایسی نگران کابینہ ناظرین کرام جو انہوں نے تقریباً 31 دنوں کے اندر فارغ ہو جانا ہے, ان کو تو اس وقت یہ ہونا چاہیے کہ الیکشنز کیا ہونے ہیں یا کیا, ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. پرسوں سے میں خبریں سن رہا ہوں کہ عمران خان کو 15 تاریخ سے پہلے رہا کر دیا جائے گا. میرے کانوں میں یہ خبریں پڑ رہی ہیں, لیکن جو حقائق معلوم ہوتے ہیں, جو ہمیں گراؤنڈ سے انفارمیشن مل رہی ہے ناظرین کرام, ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا, بلکہ تحریک انصاف کے خلاف مزید سخت ترین اقدامات کیے جائیں گے, اور پاکستان تحریک انصاف بطور جماعت کو اڑانے کا منصوبہ جو ہے وہ بنا لیا گیا ہے. اس کے علاوہ ناظرین کرام میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 9 مئی کے اوپر بڑی گرفتاریاں پھر سے ہونے جا رہی ہیں. میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ 3 طرح کی لسٹ تیار ہو چکی ہے. ان 3 طرح کی لسٹ, سوشل میڈیا پر ایکٹیو لوگوں کو اٹھایا جائے گا, کچھ تحریک انصاف سے ہمدردی رکھنے والے صحافیوں کو اٹھایا جائے گا, ٹکٹ ہولڈرز کو جن کو ٹکٹ ملے گا ان کو اٹھایا جائے گا, اور پھر ایک پریس کانفرنسز کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع ہو جائے گا جس میں ٹکٹ ہولڈر اس بار آ کر جو ہے نا وہ پریس کانفرنس کریں گے اور آپ کو جو ہے نا وہ اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ کی جا رہی ہیں, اور یہ کس کے لیے کی جا رہی ہیں؟ پاکستان مسلم لیگ نون کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. اور پاکستان مسلم لیگ نون کی پوزیشن کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک ایجنسی نے سروے کیا ہے اور پتہ یہ چلا ہے کہ 14 میں سے, لاہور کی 14 میں سے صرف 3 ایسی نشستیں ہو سکتی ہیں جہاں پر تحریک انصاف کو مقابلہ مل سکتا ہے. صرف 3 ایسی نشستیں ہو سکتی ہیں جس پہ پاکستان مسلم لیگ نون تھوڑا سا کچھ ہلکا پھلکا سٹینڈ کرے گی. ادروائز پاکستان تحریک انصاف پاکستان مسلم لیگ نون کو واش آؤٹ کرنے جا رہی ہے. اور پھر میں اگر آپ کو موسٹ انٹرسٹنگ خبر سناؤں, موسٹ انٹرسٹنگ, سب سے زیادہ دلچسپ, تو یہ جو اپنے آپ کو لطیفے سناتے ہیں نا کہ جس سروس کے حوالے کبھی انصار عباسی دیتے ہیں, کبھی فلانا دیتا ہے, کبھی ڈھمکانا دیتا ہے, اس کے بارے میں بھی اب اطلاع سن لیجیے. ناظرین کرام, یہ جو سروے کروا رہے ہیں ان کو پاکستان مسلم لیگ نون بذات خود مینیج کر رہی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ بذات خود ان سروس کے نتائج ایسے لے کے آ رہے ہیں تاکہ پارٹی جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے نا وہ سافٹ کارنر دکھا دے ٹکٹ ہولڈرز کی طرف, اور کچھ اس طرح کے نتائج لے کے آنے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی کہ انہیں خود نہیں پتا چل رہا, خود چاپلوسیاں, تو نیچے جو لوگ ہیں وہ بھی چاپلوسیاں, یعنی کہ ان کو بذات خود جو ہے نا وہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کرنا ہے. تو یہ معاملہ جو ہے نا وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا ہے. لہٰذا اب پورے کا پورا لاہور, بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت پنجاب ہی سب سے سینسٹیو چیز بتائی جا رہی ہے نا جی, کہیں یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے, تو پورے کا پورا پنجاب پاکستان مسلم لیگ نون کے ہاتھ سے نکل کر پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ میں جا رہا ہے. اور اب ناظرین کرام آخری خبر سن لیجئے, سب سے بڑی خبر وہ یہ ہے, اکانومسٹ جیسے نے بار بار چھیڑ رہا ہے اور اب یہ چڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب یہ انہوں نے آئی جی جیل خارجات سے بھی ایک بیان دلوایا, جی کوئی لکھی ہوئی تحریر یہاں سے باہر نہیں گئی. اب میں آپ کو سامنے کچھ حقائق رکھ دیتا ہوں. ناظرین کرام, یہ تحریر عمران خان نے ہی لکھی ہے اور عمران خان کے ذریعے عمران خان نے ہی باہر بھجوائی ہے. اب یہ کہتے ہیں جی کاغذات چیک ہوتے ہیں. یار کتنے کاغذ آتے ہیں, کتنے کاغذ جاتے ہیں, اور پھر رولز کے مطابق رادن جی آپ نے ویڈیو فوٹیج بھی دیکھی, تو اس سے آپ کو کچھ
काफ़ी अंदाज़ा हो गया होगा कि जो पाकिस्तान की सोशल मीडिया टीम है, जो पाकिस्तान के यूट्यूबर्स हैं, वो क्या कह रहे हैं, लेकिन जो मेरे पास तहकीक आई है मैंने वो भी आपके साथ शेयर कर दी है। तो दोनों को पे फिक्र कीजिएगा, गौर कीजिएगा और सोचिएगा कि असल कहानी कहाँ पे है। तो मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।